दिखावा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। एक तो दो आर्टिकल्स, दो इंटरनेशनल जरीदों में, आर्टिकल तो नहीं, एक आर्टिकल और एक खरीदा गया इश्तेहार। द इकोनॉमिस्ट में एक आर्टिकल आया है जो ऑन मेरिट है, जो कि मोतरफ है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सलाहियतों का और उनकी कामयाबियों का, और दूसरा न्यूयॉर्क टाइम्स में एक ज़र खरीद इश्तेहार इमरान खान की रिहाई के हवाले से। इस पर बात करेंगे प्रोग्राम में। कुछ दीगर अहम कौमी मामलात हैं। कल 5 अगस्त है, बहुत बड़ा दिन है पाकिस्तान के लिए, कश्मीर के लिए। यौम इस्तेहसाल कश्मीर कल पाकिस्तान मनाएगा, लेकिन ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज क्यों करने जा रही है, किसको खुश करने जा रही है, किसको खुश कर सकती है? जाहिर है इससे पाकिस्तान के दुश्मन या मोदी सरकार खुश होगा कि देखें जी कौम ये तकसीम है। इसके अलावा कुछ खबरें ओवर द वीकेंड ये भी आई कि सदर ट्रंप ने बताया कि पाकिस्तान में तेल के इतने वसी ज़खायर मौजूद हैं कि उनको अमेरिका पाकिस्तान के साथ मिल के ढूंढने में इंटरेस्टेड है। तो ये पाकिस्तान में तेल के ज़खायर कहाँ से निकल आए हैं? पाकिस्तानियों को तो इसके बारे में इल्म नहीं है। और अभी तो ठीक है कि पेट्रोल की कीमतें कम हुई हैं, लेकिन हर 15-20 दिन के बाद हुकूमत जो तेल की कीमतें बढ़ा देती है, तो फिर क्या तवक्को की जा सकती है कि पाकिस्तान से जब अपने तेल के ज़खायर हैं तो तेल की कीमतें कम हो जाएंगी पाकिस्तान में? ये चंद अहम मामलात और मुद्दात हैं, इन पर सारा प्रोग्राम में डिस्कशन करते हैं। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। ग्लैड एंड ऑनर टू हैव द फेडरल मिनिस्टर फॉर पेट्रोलियम विद अस, जनाब अली परवेज़ मलिक साहब, मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बहुत से अहम मामलात हैं, लेकिन सबसे पहले ये फरमाइए, आप कतर का भी दौरा करने जा रहे हैं। RNG का बहरान है, मुल्क में गैस का बहरान है, नए गैस कनेक्शंस भी हुकूमत ने शायद शुरू कर दिए हैं। क्या वजह, एक नया बहरान इस हुकूमत का मुंतज़िर है? गरीदा, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया। पाकिस्तान एक ऐसी रियासत है जो अपनी ईंधन की जो डिमांड है जी, वो आप जानती हैं इंपोर्ट के ज़रिए मीट करता है, और कतर हमारा एक बड़ा इम्पोर्टेंट सप्लायर है, क्योंकि आप जानती हैं RLNG का एक बहुत बड़ा हिस्सा कतर से आता है। और जब ये मुआहदे कतर के साथ किए गए थे तो PSO को ज़रिया बनाया गया था कि वो ईंधन इंपोर्ट करें और बैक टू बैक ये माल सुई कंपनियों को बेचा जाना था, और उनसे जो आपके RLNG के प्लांट्स हैं उनको बेचा जाना था। अब क्योंकि किसी ना किसी मसलहत के तहत वो जो आपके बिजली घर हैं उन्होंने ये ईंधन लेना बंद कर दिया है, और आपकी पीछे सॉवरन कमिटमेंट है। और मुझे मईशत जितनी उसका इल्म है, उसके अंदर सारी की सारी मईशत और उसके अंदर जो कारोबार ज़िंदगी जिस तरह से चलता है, उसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट की सैंक्टिटी एक बहुत ही उसका करीदी किरदार होता है, एंड दैट शुड नॉट बी कॉम्प्रोमाइज्ड। तो हमें कतर के साथ, क्योंकि हर साल का एनुअल डिलीवरी प्लान जो होता है वो सितंबर अक्टूबर के अंदर फाइनलाइज करना पड़ता है, तो उस रूटीन के अंदर मैं वहाँ पे जाके ये जो सूरत हाल बन गई है उसका कोई हल निकालने की अपनी छोटी मोटी दानिश के मुताबिक नहीं, ये हुकूमत के प्लांट्स हैं जो लगाए गए थे, चार लगाए गए थे, और उसके अंदर तकरीबन 600-700 MMCFD गैस इंपोर्टेड उन्होंने परचेज करके उससे बिजली मुहैया करनी थी। अपना पैदा करदा बहरान है कि आप गैस को खरीद नहीं रहे, गैस को उस निर्खों पे इस्तेमाल नहीं कर रहे। आई थिंक वी आर बियॉन्ड दैट पॉइंट। अब तो मैंने आपके सामने सारी बात जो हकीकत है पेश कर दी है, अब तो इससे बाहर निकलने की ज़रूरत है, और इसके अंदर किसका क्या किरदार है, किसने क्या किया, देयर इज़ नो पॉइंट कि अब हम उसके ऊपर बहस करते रहें। लेकिन जिम्मेदारों का तायुन होना नहीं चाहिए। देखें ज़रूर आप करें। उसके अंदर 2 मुआहदे हुए थे ये RLNG के, एक शाहिद खाकान अब्बासी साहब के दौर में हुआ था, एक नदीम बाबर साहब के दौर में हुआ था। और जो नदीम बाबर साहब के दौर में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, अगर वो ना होता तो आज शायद ये बहरान ना होता और मुझे 300 MMCFD की गैस बंद ना करनी पड़ती। पर अगर मैं इस चीज़ को कतई नज़र, मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो भी मसला है हमें अब इससे बाहर निकलने की ज़रूरत है, क्योंकि इस बहरान की वजह से $1 अरब के करीब तकरीबन
جی میں نے اپنے گیس کے کنزیومر کے اوپر یہ بوجھ ڈالا ہے. میں یہی سوال تو کرنے میں جا نے رہی تھی اگر ان کا کہ بوجھ کتنا ہلکا نقصان؟ کرنا ہے, ان کا اگر بوجھ ہلکا کرنا ہے, جی اس کے لیے مجھے حل نکالنا پڑے گا, اور جو معاہدے ہیں ان کا تقدس برقرار رکھتے ہوئے باہمی گفتگو کے ساتھ مجھے اس معاملے کو آگے لے کے چلنا ہے. تو جہاں پہ آپ نے اتنا انتظار کیا, جی چند 1-2 مہینے اگست اور کے مجھے دے آخر دیں, میں، اگست کے 1-2 آخر میں آپ مہینے جا رہے اور ہیں. دے دیں, ٹھیک. اس کے اندر سے اپنی جو دانش اور عقل ہے اس کے مطابق کوئی حل نکالنے کی کوشش کریں گے. وزیر اعظم صاحب کی ہدایت بڑی کلیئر ہے ٹھیک. کہ عوام کے اوپر بوجھ جو ہے, جس طرح سے ہم نے جس طرح ہی گنجائش ملی پٹرول کے اندر عوام پہ منتقل کیا اس کا بینیفٹ, اسی طرح گیس کے شعبے کے اندر بھی میں کرنے کی گنجائش کوشش کہاں سے کروں گا. ملی جب ٹرمپ نے اعلان کیا کہ تیل کے ذخائر, اس میں ذرا آگے چل کے بات کریں گے, لیکن آپ کا جو قطر کا دورہ اور آپ ہے, نے سوری وہ جو آپ نے ڈومیسٹک کنیکشنز کی بات کی تھی, جی, تو اس کے اوپر اس بھی سے پہلے آپ کی اجازت سے صرف ایک جملہ, یو آر اے ڈوئر. آپ جب اکانومی فائنانس منسٹری میں تھے تب بھی آپ نے بڑا زبردست کام کیا, اور ہمیشہ سے آپ زبردست کام کرنے والے ہیں. سب قوم کی امیدیں وابستہ ہیں کہ آپ قطر جائیں گے تو ڈیفینیٹلی ڈیلیوری کروا کر آئیں گے پاکستان کے مفاد. اس کا حل نکالنا پڑے گا, کیونکہ جانتے ہوئے یا انجانے کے اندر ہم نے اس سسٹم کو گریڈ لاک کر دیا. اب اس کے لیے مجھے حل نکالنا ہے. میں آپ سے خود کہہ رہا ہوں, $1 ارب سالانہ کا بوجھ میں اپنے گیس کنزیومرز کے اوپر نہیں ڈالنے دوں گا جبکہ اس کا کوئی قصور نہ ہو. تو اس کا حل نکال کے کس طرح منیمائز کرنا ہے, کس طرح سے اپنے مقامی ایندھن کو جو مجھے مجبوراً بند کرنا پڑتا ہے اس کو بحال کرنا پڑے گا, مہنگے ایندھن کو گھٹانا پڑے گا, اور پاکستان کے لیے کسی ایک شعبے کے لیے نہیں, پیٹرولیم کے لیے نہیں, پاور کے لیے نہیں, اس بوجھ کو مجموعی طور پہ پاکستان کے لیے گھٹانا پڑے گا. یہ میری سوچ ہے, اور اس کے اوپر مجھے خوشی ہے وزیر اعظم صاحب نے پوری اجازت دی ہے, میں اس کے آگے لے کے چلوں گا. اس کے لیے بیسٹ وشز, اور آپ بڑی ٹرانسپیرنسی کے ساتھ معاملات کو لے کے چلتے ہیں. اور گیس کنیکشن کے بارے میں بھی ذرا بتاتے ہیں مجھے. دیکھیں, آج جب ہم نے یہ مشکل حالات کے اندر آئے تو کیونکہ ہماری مقامی گیس کے ذخائر بہت حد تک کم ہو چکے ہوئے تھے, ہم نے باہر سے ایندھن منگوانا شروع کر دیا. تو ہم نے کیونکہ مقامی گیس کی قیمت بڑھائی نہیں, لوگوں کی ڈومیسٹک کنیکشنز کی قیمتیں بڑھائی نہیں, آج بھی 300, 400, 500 پہ بیچتے ہیں. تو ہم نے کیا کہ ہم نے مقامی گیس جو ہے ان کی طرف رجحان کیا, جیسے گردشی قرضہ چھت سے نکل گیا باہر. تو آج ہم نے وزیر اعظم صاحب سے گزارش کی, اور انہوں نے بلکہ ہدایت کی کہ جو ہم نے کنیکشن بند کیے ہیں تو مجبوراً لوگ سلنڈر لانے پہ مجبور ہیں, جو مہنگا ترین ایندھن ہے, کیونکہ لوگوں نے کھانا تو پکانا ہے, کبھی حادثہ ہوتا ہے, کبھی لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے. اس سے جان چھڑانے کے لیے جو ایندھن ایٹ نو پروفٹ ایٹ نو لاسٹ جو RLNG کا کنیکشن آ رہا ہے اس کے کنیکشن کھول دو. تو وہ سمری وزیر اعظم کے کہنے کے اوپر موبلائز ہو گئی ہوئی ہے. کیبنٹ کمیٹی آن انرجی میں جس طرح ہی اپروو ہوگی تو لوگوں کو RLNG کے کنیکشن جو LPG سے سستے ہوں گے پر مقامی گیس کے نہیں ہوں گے, لوگوں کو وہ سہولت فراہم کرنے ہم شروع اور یہ کب تک شروع ہو جائے گا؟ دیکھیں, یہ ہماری طرف سے سمری چلی گئی ہے. اب اگلی کیبنٹ کمیٹی کی جو میٹنگ ہوتی ہے اس میں اپروو ہو جائے گی, کیبنٹ ریٹیفائی کر دے گی, اینڈ اٹ از اے میٹر آف ڈیز اف ناٹ منتھس. زبردست, بہت بہترین کام. اب ذرا بتائیں مجھے کہ ابھی تو آپ لوگوں نے پیٹرول کی, تیل کی قیمت کم کر دی ہے, ڈیزل کی آپ لوگوں نے بہت بڑھا دی ہے, تو وہاں سے لیوی بھی آپ نے ایڈجسٹ کر دی ہے تیل کے اندر. تو ایک ہاتھ, یہ دونوں ہاتھوں کی جو ہے نا وہ ایک وہ جو کہتے ہیں کہ جو جادوگر ہوتا ہے اس کے ہاتھ کی چالاکی یا ہاتھ کی صفائی ہوتی ہے. یہ حکومت نے بھی وہی کام کیا ہے. کیوں سمجھتی ہیں کہ میں اتنا چالاک ہوں؟ میں تو سیدھا سادہ, نہیں میں آپ کی بات نہیں کر رہی, میں تو اس سسٹم کی یا منسٹری کی بات کر رہی ہوں. عرض سنیں نا, گزارش یہ ہے, آپ کو یہ سن کے بھی ہنسی آئے گی یا پتہ نہیں رونا آئے گا کہ جی ایک پیٹرولیم کے وزیر کا تیل کی قیمت کو طے کرنے کے اندر کتنی کو گنجائش ہوتی ہے اس کے پاس. میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. دیکھیں, 3-4 بڑے نقطے ہیں جن کے مطابق آپ کی قیمت طے ہوتی ہے. ایک تو بین الاقوامی منڈی میں تیل کی کیا قیمت ہے, جو پلیٹس کے ریٹ کے اندر نظر آ جاتا ہے. بین الاقوامی منڈی میں پلیٹس کے ریٹ کے اوپر پریمیم کتنا چل رہا ہے. جس طرح جب جنگ ہوئی تو پریمیم بڑھ کے $13 پہ چلا گیا, آج گھٹ کے پیٹرول کا دوبارہ $6 کے اوپر آ گیا ہوگا. تیسری چیز کہ اسٹیٹ بینک پاکستان کو LCR ریٹائر کرنے کے لیے ڈالر کس ریٹ پہ مہیا کرتا ہے. چوتھی چیز کہ فائنانس نے ٹیکس اس ایندھن کے اوپر کتنا لگایا ہے. اس میں سے کون سی چیز ہے جو میرے بس میں ہے؟ تو آپ کا 0% کردار ہے. جی بالکل, اور مگر نہیں میں ذمہ داری لینے کو, دیکھیں میری لوگوں کو حقائق بتانا ضروری ہے تاکہ لوگوں کو میں غلط امید نہ دوں. بیچ میں پچھلے 2 مہینے میں تیل کیوں بڑھانا پڑا؟ کیونکہ جنگ ہوئی. جو پلیٹس کا ریٹ تھا میں وہ لے کے آیا, وہ تقریباً $79 کے اوپر تھا,
وہ بڑھ کے $84 پہ چلا گیا. بنیاد پہ فلکچویٹ کر رہا تھا, ڈیلی کی بنیاد پہ فلکچویٹ کر رہا تھا. آج وہ گھٹ کے دوبارہ 77 پہ آ گیا, پریمیم کم ہو گیا, ڈالر کا ریٹ 283 پہ آیا, ہم نے منافع منتقل کر دیا. اب آپ نے بات کی کہ ڈیزل کے اندر آپ نے کیا چلاکی دکھائی, کوئی چلاکی نہیں دکھائی غریدہ. دنیا کے اندر گاڑیوں کے اور ٹرانسپورٹ کا رجحان اب الیکٹرک وہیکلز کی طرف جا رہا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے اندر جو 800-900 ہزار ریفائنری ہیں جو مجبوراً تیل پروڈیوس کرتی ہیں, پیٹرول پروڈیوس کرتی ہیں, ان کی گاہکی کافی حد تک گھٹ چکی ہے, کیونکہ لوگ پیٹرول سے ہٹ کے ای ویز کے اوپر جا چکے ہیں. پر جو ٹرانسپورٹ وہیکل ہیں, جو بڑی انجن کی گاڑیاں ہیں, جو پاور, جن کو ہارس پاور درکار ہوتی ہے, وہ ڈیزل کے اوپر آج بھی اسی طرح سے ڈیپینڈنٹ ہے. اس لیے جو ڈیزل کا پلیٹس ہے, جنگ سے پہلے 87 پہ تھا, آج 90 پہ پہنچ گیا. تو اس کے اندر میرے پاس کہاں سے گنجائش تھی کہ میں بینیفٹ دیتا؟ میں نے تو آپ کے سامنے حقائق رکھ دیے. جہاں پہ اب آپ نے کہا کہ پی ڈی ایل بڑھانا پڑا, دیکھیں پاکستان نے ایک معاہدہ کیا ہے جس کے مطابق 1.4 بلین ڈالر انہوں نے ریزیلینس فیسلٹی کے تحت IMF سے لینے ہیں. اس کے اندر کلائمیٹ سپورٹ لیوی آپ نے $2.5 لگانی تھی. وہ وزیر اعظم صاحب نے جب تیزی آئی منڈی کے اندر تو انہوں نے کہا حکومت اپنے کھاتوں میں خود اس کو ابزارب کرے گی. جب تھوڑا سا گراوٹ آئی تو انہوں نے کہا اس کو کیونکہ آپ نے طے کیا ہوا ہے اور IMF کو آپ کو یہ دکھانا ہے کہ آپ ایک ذمہ دار ریاست ہیں, تو آپ اس کو عمل میں لائیں اور باقی کی بینیفٹ عوام کو منتقل کر دیں. تو یہ پوری سٹوری ہے. لیکن اس ساری سٹوری کا جو کرکس ہے وہ یہ ہے کہ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک بے بس ہیں کہ وہ عوام کو ریلیف نہیں دے سکتے پیٹرول کی قیمتوں. دیکھیں ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے سارے معاملے میں. آپ اس کو جس طرح سے بھی اس کو آپ کہنا چاہیں, پر حقیقت شاید یہی ہو. گزارش یہ ہے کہ دیکھیں ہمیں بحیثیت ایک قوم اب عوام کے اوپر بوجھ کیسے گھٹانا ہے, یہ وہ سوال ہے جس کے اوپر ہمیں سوچنا چاہیے. اس کے اندر اگر آپ اس میں ایڈ کر لیجئے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے پاس تو انتہائی وسیع تیل کے ذخائر ہیں. میں آ جاتا ہوں اس پہ. دیکھیں لوگوں کو اگر آپ مجبوراً جب لوگوں کی آمدنیوں کے اوپر ٹیکس نہیں لگا سکتے تو آپ کو مجبوراً اشیاء کی قیمتوں کے اوپر ٹیکس لادنا پڑتا ہے اور آسانی سے وہ پیسے اکٹھے کرنے پڑتے ہیں. اگر آپ نے اپنے ملک کا خسارہ قابو میں رکھنا ہے تو آپ کو مجبوراً پیٹرول کے اوپر ٹیکس لگانا پڑے گا, کیونکہ یہاں پہ نہ دکاندار ٹیکس دیتا ہے, نہ آپ کا وہ زرعی شعبے کے اندر جو منافع بخش اپنا کاشتکاری کرتا ہے وہ کو ٹیکس دیتا ہے. یہ کام بھی تو آپ کی حکومت نے میں نے مان لیا نا جی, 70-80 سال کا جو ہمارے گناہ ہیں اس کی ساری ذمہ داری میں لے لیتا ہوں اگر اس سے مسئلہ حل ہوتا ہے. پر میں آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں کہ FBR کے اوپر یہی وزیر اعظم ہے نا جو ہر ہفتے میٹنگ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے بتاؤ ڈائریکٹ ٹیکس کس طرح بڑھے گا, کس طرح سے میں عوام کے لیے یہ تکلیف گھٹا سکتا ہوں. یہی وہ وزیر اعظم ہے نا جس نے $330 کے ڈیزل کو آج گھٹا کے 260, 270, 280 کا لے کے آیا ہے, پیٹرول کی قیمت کو گھٹایا ہے. تو ہمیں حقیقتوں کو دیکھتے ہوئے رستہ نکالنا پڑے گا. میں عوام کے آگے کوئی جھوٹ بول کے غلط امید نہیں باندھوں گا. جو تیل کے ذخائر ہیں کیا وہ واقعی ایگزسٹ کرتے ہیں پاکستان میں, سبسٹینشیلی ایگزسٹ کرتے ہیں؟ اور کیا اگر پاکستان کے اپنے اتنے وسیع تیل کے ذخائر ہیں کہ ہمارے دنیا میں نمبر 1 یا نمبر 4 کے ہیں, تو یہ تو بڑی خوشخبری ہے پاکستان کے عوام کے لیے. دیکھیں غریدہ, USAID جو آپ جانتی ہیں ایک ڈیولپمنٹ کا امریکی حکومت کا ایک ادارہ ہے, اس نے 2015 کے اندر اپنی ایک اسیسمنٹ سٹڈی کی تھی جو بیسک ایسٹیمیشن ہوتی ہے کہ آپ کا جو بیسن ہے, آپ کا جو انڈس بیسن ہے, اس کے نیچے جو راک فارمیشنز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے آپ کا کیا تخمینہ ہے کہ یہاں پہ کتنی گیس اور کتنا تیل موجود ہو سکتا ہے. اس کے مطابق ایسٹیمیشن موجود ہے, پر آپ کو اس کے اوپر اگر ان کو ایکچولی آپریشنلائز کرنا ہے تو وہ اس وقت تک حقیقت نہیں بنیں گے جب تک آپ وہاں پہ اپنی جو ویلز ہیں ان کو وہاں پہ گڑ کے اس کو ایکچوئل اس کی سائزنگ نہ کر لیں. اس کے لیے آپ کو $100 ملین کی آپ کو سرمایہ کاری درکار ہے. تو دیکھیں گزارش یہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اپنی پیٹرولیم پالیسی کو پچھلے سال 2024 کے اندر جب ان کی حکومت اختتام ہو رہی تھی اس وقت اپ ڈیٹ کر کے جو انسینٹیوز تھے جس سے لوگوں کی سرمایہ کاری یہ جو ایکسپلوریشن کی ایکٹیویٹی کے اندر ہے زیادہ آئے, وہ انہوں نے پالیسی ریوائز کر دی تھی. اب ان کی حکومت آئی, ہم نے آن شور بلاکس جو زمین کے اوپر آپ کے ذخائر ہیں ان کی اسیسمنٹ کے لیے ہم نے بڈنگ راؤنڈ کیا. 14 بلاکس ہم آکشن کر چکے ہیں جس کے اندر ٹرکش پیٹرولیم بھی ہمارے ساتھ حصے داری کے ساتھ مدد کرے گی. اب دوبارہ
जिसके अंदर ट्रंप साहब ने मेरी अर्ज सुन लेना जो ट्रंप साहब ने जो अब किया है अपना ट्वीट, उसके अंदर पहले भी एक्सॉन मोबिल ईएनआई की मदद के साथ हम इंडस बेसन के अंदर और मकरान बेसन के अंदर ऑफशोर एक्सप्लोरेशन कर चुके हैं। इमरान खान साहब ने, आपको याद होगा, एक बहुत बड़ी ऐलान कर दिया था, तेल निकल आया, गैस निकल आई है। ऑफशोर ज़खायर और कुएं बनाने के लिए आपको 100-150 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट की थी। अगर वो एक्सरसाइज जारी रखते, अगर वो जारी रखते, नहीं ऐसा नहीं, अगर वो जारी रखते तो हो सकता है एक कुएं से नहीं अगले कुएं से वहां पे दरियाफ्त हो जाता, क्योंकि बेसन स्टडीज मौजूद है। पर आपको ये अमेरिकन कंपनियां, चाइनीज कंपनियां, टर्किश कंपनियां, कुवैती कंपनियां दरकार हैं कि वो रिपीटेडली उस रिपोर्टों की ये कितने साल की गेम है? देखें, इसके अंदर आपकी हमने ये बिडिंग राउंड सेकंड जो ऑन शोर का, जो जमीन के ऊपर करने का, इसके भी कल परसों इश्तिहार दिया, मैं आपको दे जाता हूं, आप ये देख लीजिएगा, जिसके अंदर 23 ब्लॉक हम ऑप्शन कर रहे हैं। ये एक राउंड कर चुके हैं जिसमें टर्किश पेट्रोलियम आ गई हुई है। अब ऑफशोर राउंड भी जो है वो हमने टू बिड फॉर ग्रांट ऑफ पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन राइट्स, जो और हमने जो ऑफशोर राउंड है उसको भी शुरू कर दिया, जिसमें 26 ब्लॉक्स ये ऑन शोर है। इसके बाद ऑफशोर जो समुद्र के अंदर होता है उसका भी हमने राउंड शुरू किया हुआ है, साल की खामोशी के बाद। 26 इंडस बेसन के ब्लॉक्स कर रहे हैं, 14 हम मकरान कोस्ट के कर रहे हैं। ऑनशोर में 2 केपी के भी हैं, एक डीआई खान वेस्ट और एक पहाड़पुर जी। तो ये जो केपी की हुकूमत है ऑन बोर्ड है इसमें? देखें, इसके अंदर क्योंकि सूबे के वसाइल के हवाले से बड़ी डिबेट चल रही थी। कोई डिबेट नहीं है गरीदा, हमें हर चीज को सनसनी करने के बजाय एक हमारी स्कीम ऑफ थिंग्स मौजूद है। ये वसाइल जो हैं ये सूबे के हैं, उसके मुताबिक उनको रॉयल्टी आपकी पेट्रोलियम पॉलिसी में गारंटीड है। जो उसमें से तेल निकलेगा उसका एक हिस्सा उनके पास मुंतकिल हो जाएगा और उनको ये वसाइल मिल कितने साल की गेम है, कितने साल लगेंगे? देखें गरीदा, मेरे पास तो कोई जादू का चिराग नहीं है। हमने देखें, अगर आप टर्किश पेट्रोलियम को ऑन शोर एक्सप्लोरेशन के लिए ले आए हैं, ऑफ शोर के लिए ले आए हैं, अगर कुफपैक जो कुवैत पेट्रोलियम की कंपनी है उनको ले आए हैं, अगर सीनॉक जो चाइनीज जियोलॉजिकल सर्वे की एक सिस्टर कंपनी उनको ले आए, अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब उनको कह रहे हैं, तो हम इस रास्ते के ऊपर पोटेंशियल लोगों को दिखा चुके हैं। अब हमें परसिस्टेंस के साथ कितने साल सर टाइम, क्योंकि रैप अप हो रहा है हमारा, कितने साल अंदाजन? 10 साल, मेरे ख्याल से 15 साल नहीं। देखें गरीदा, अब हम जब ये ब्लॉक्स का अक्टूबर में राउंड कंप्लीट करेंगे, उसके बाद एक्सप्लोरेटरी वेल्स के लिए हमें उनको 6 महीने देना पड़ेगा कि वो छोटे कुएं लगा के वहां पे असेस करें कि वहां पे साल 2 साल में तेल निकल आएगा। देखें, इसके अंदर आप एक्सप्लोरेटरी वेल हो जाएगी तो उसके बाद प्रोडक्शन वेल्स को आपको लाना पड़ेगा, जिसका मतलब है 2-3 साल के अंदर अगर आप ये मल्टीपल इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो आप ज़खाइर से हार्वेस्ट करके हार्नेस उनको कर सकते हैं। तो हमें सिर्फ 2-3 साल। देखें, गुजारिश ये, अच्छा टाइम खत्म हो चुका है, हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर्स की सरमायाकारी दरकार है, जिसके लिए हमें माहौल को साजगार रखना, कॉन्ट्रैक्ट्स का तकद्दुस मेंटेन रखना, ये सबसे आप बात आप कर रहे हैं। तो आपके सामने बिल्कुल हकायक कॉन्ट्रैक्ट्स के तकद्दुस की आपने बात की, तो जरा कॉन्स्टिट्यूशन के तकद्दुस की बात कर लें। टाइम मेरे पास बिल्कुल खत्म हो चुका है, सो हम इससे ओवर जा रहे हैं, लेकिन मैं आपसे इसका जवाब जरूर लेना चाहूंगी। 18वीं तरमीम में तरमीम करने के लिए 27वीं तरमीम लाई जा रही है, मुशावरत शुरू हो चुकी है। देखें, हाँ नहीं पता नहीं, ये तो आप मेरे ख्याल से जो लॉ मिनिस्टर या जो हमारी हुकूमत के अंदर जो इन लीगल मामलात को देखते हैं, उनसे अगर आप ये मुशावरत करें तो आपको बेहतर जवाब मिल जाएगा। मेरे पास अभी ना कोई ऐसी इतला है, क्योंकि मैं तो माशी जिम्मेदारी एक निभा रहा हूँ ना मेरे से इस किस्म की गुफ्तो शनीद हुई है। देखें, एक चीज़ हमें बड़ी क्लियरली तय कर लेनी चाहिए कि जो आइन है उसका एक तकद्दस मकाम है, इसके साथ साथ हमारे रियासत के जो मफादात हैं वो हमारी रेड लाइंस हैं। इन सारे फ्रेमवर्क के दरमियान जो भी सियासत करना जाए और बिल्कुल वायलेंस से पाक, तशद्दुद से पाक सियासत करना चाहे, जो भी इश्यूज पे मेरे ऊपर कीचड़ उछालना चाहे, उसको हक है, पर हमें कुछ ना कुछ रेड लाइंस एंड फ्रेमवर्क तय करना होगा। और जो आपने सवाल किया कि 27वीं तरमीम है कि नहीं है, उसके लिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इस अदना से आदमी के ऊपर ये बोझ ना डालें। सर, आप सेंट्रल फेडरल मिनिस्टर हैं, पेट्रोलियम का मिनिस्टर बड़ा जबरदस्त और तगड़ा मिनिस्टर होता है, और आप बड़े तगड़े एमएनए हैं मुस्लिम लीग नून के, लेकिन वक्त चूंकि खत्म हो चुका है। आई विश के हमारे पास एक कंप्लीट आवर होता आपसे गुफ्तगू करने के लिए। नेक्स्ट नशिस्त में इंशाल्लाह कंप्लीट प्रोग्राम में डिस्कशन आपके साथ रहेगी। तब तक आप कतर से वापस आ चुके होंगे और आप
आपसे पूछेंगे आपकी कामयाबी के बारे में। बहुत शुक्रिया अली परवेज मलिक साहब, वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम, PMLN के मरकजी सरकर्दा रहनुमा। आज प्रोग्राम में हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कल 5 अगस्त के एहतजाज के हवाले से बात करेंगे। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बात करेंगे, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब, सीनियर सियासतदान भी हैं पाकिस्तान के। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद ज़ुबैर साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। आपकी राय क्या है? कल 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल कश्मीर है, पूरी कौम ये दिन मना रही होगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी सियासी डेट ईंट की अलग मस्जिद, जिसकी ईंट बुनियाद कुछ नज़र ही नहीं आती कि कहाँ पर है ये एहतजाज, कहाँ होगा, कारकुन निकलेंगे, लीडर्स निकलेंगे। क्या ये मुनासिब है कि पूरी कौम यौम यकजहती कश्मीर या यौम इस्तेहसाल कश्मीर मना रही हो? और अभी भारत को जिस तरह से पाकिस्तान ने धूल चटाई है, इबरतनाक शिकस्त दी है, आज तक प्रेसिडेंट ट्रंप भी उस शिकस्त का जिक्र करते रहते हैं। व्हाट डू यू थिंक मोहम्मद ज़ुबैर साहब? 5 अगस्त की जो डेट है आपने सही कहा, वो कश्मीर के हवाले से 2019 में जो कश्मीर के हवाले से फ़ैसला किया गया था इंडियन गवर्नमेंट ने, उसको यूनियन का हिस्सा बनाना आर्टिकल 370 या 35A के हवाले से, सो वो एक पाकिस्तान के लिए एक बहुत इम्पॉर्टेंट डेट है और उसको उजागर करने की ज़रूरत भी है हर इंटरनेशनल फोरम में, हर वक्त जहाँ भी हमें मौका मिले कि ये इंडिया ने एक ऐसा फ़ैसला किया था जो कि कॉन्ट्ररी टू शिमला अकॉर्ड, कॉन्ट्ररी टू UN रेजोल्यूशंस, और उन्होंने कहा कि जी हम तो, हमारे लिए तो ये डिस्प्यूट ही नहीं है, अब ये यूनियन का हिस्सा है। और उस दिन से सो बहुत अहमियत है उसकी पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से, और कश्मीर का जो इशू है, आउटस्टैंडिंग इशू, उसकी रेजोल्यूशन के। सो 5 अगस्त के साथ मेरा ख्याल है इट्स नॉट अ गुड जजमेंट ऑन द पार्ट ऑफ PTI कि जी आप उसको 5 अगस्त के दिन एहतजाज करें। एहतजाज करना उनका हक है, 6 को भी कर सकते थे स्टार्ट, या 10 को भी कर सकते थे, 3 को भी कर सकते थे। तो मेरे हिसाब से तो मेरा ख्याल है ये अच्छा नहीं है। आई डोंट नो उन्होंने सोचा इस थिंकिंग की या नहीं की। एक और नाकाम तहरीक, एक और नाकाम तहरीक, एक और नाकाम दिन की कॉल, क्योंकि इस वक्त तक कोई तैयारी ऑन ग्राउंड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नज़र नहीं आ रही। ना कोई लीडर निकलने को तैयार है, ना कारकुनों का वो जोश जज्बा कहीं नज़र आ रहा है, कुछ भी नहीं है। अल-यमीन गंडापुर बिल्कुल साइलेंट पे है, बिल्कुल खामोशी है। तो एक और तहरीक का ऐलान, एक और दिन का ऐलान, एक और नाकामी। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फिर यहाँ से आगे फ्यूचर क्या होगा? एक तो ये आपने खुद ही उस पर फैसला सुना दिया, नाकाम। लेट्स वेट फॉर 5 अगस्त। मैं ये नहीं कह रहा, बाय द वे मैं ये सक्सेस नहीं समझता कि होगा उनको, जिस तरह से जो उन्होंने ऐलान किया था। सो आई एग्री टू दैट एक्सटेंट, बट ये उसके बैकग्राउंड क्या है, ये तो नहीं हो सकता कि जी इस किस्म की पकड़ धकड़ हो। आपने कहा कि बहुत से लीडर्स नहीं निकलेंगे, जिस तरह मैं सुन रहा था या पढ़ रहा था कि उमर अयूब, शिबली फराज वगैरह, जिनको 10-10 साल कैद हुई है और जब गलत हुई है तो वो अपने आप को सामने लेके आएंगे, और जब तक उनकी बेल का एफर्ट वो ना कर लें और उनको बेल ना मिल जाए तो वो नहीं करेंगे। इसी तरह से उनके बहुत से लीडर्स हैं जो कि अंदर छोड़ दीजिए, आप सेंटर को छोड़ दीजिए, एक लम्हे के लिए आप सेंटर को छोड़ दीजिए। आप कराची में बैठे हैं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, किसी ज़माने में PTI का गढ़ बन गया था कराची, उस वक्त आप मुस्लिम लीग नून में हुआ करते थे। आपको कराची में कोई हलचल, कोई सियासी सरगर्मी नजर आ रही? अच्छा, आप अभी भी गढ़ समझते हैं कराची को, लेकिन कोई आपको सियासी हलचल, कोई सियासी? अच्छा चले आप बता दें, अगर PTI के पास नहीं है ये कराची, तो किसके पास है? PMLN के पास है, जमात इस्लामी के पास है, किसके पास है? अगर PTI के पास नहीं, आज फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस करवा के देख लें, PTI विल स्वीप कराची। लेकिन मुझे कल आप कराची में बैठे हैं, कोई सरगर्मी, कोई सियासी हलचल कल 5 अगस्त के हवाले से आपको नजर आता है? जी काफ़ी है जी। अच्छा। जी आप लोग कवर नहीं करते ना, ऑफ कोर्स आप लोग कवर ही नहीं करते। मेरा ख्याल है कि वो वाला जोशो खरोश जो आप कह रही हैं वो नहीं है, बिल्कुल आई टोटली एग्री विद यू। बट ये अंडरमाइन करना कि कुछ भी नहीं है, वो भी एक दूसरी इंतहा है। कॉर्नर मीटिंग्स, क्योंकि वो जलसे जुलूस कर नहीं सकते ना, रैलीज वगैरह निकालते हैं। एक MNA हैं उनके फ़हीम, उनके खिलाफ पिछले 4-5 दिन में 3 FIRs कट चुकी हैं। तो आप ज़रा अगर उसकी डीप एनालिसिस किया तो करें ना, आपको समझ तो आए कि हो क्या रहा है। मतलब 3 FIRs कट चुकी हैं, मैंने नाम भी ले लिया, MNA है वो,
MNA مطلب فارم 45 کے حساب سے ویسے تو نہیں ہے دھاندلی شدہ نتائج کے حوالے سے. سو آپ اگر ہر ایک پر FIRیں کاٹیں گے, گھروں پر چھاپے ماریں گے, کارنر میٹنگز ان کی کرنے نہیں دیں گے اور پھر کہیں گے جی وہ جوش و خروش کا ہیں, اگر یہی کوئی اور پولیٹیکل پارٹی کچھ کر رہی ہوتی تو ان کے لیے سب ماحول دیکھیں, جب تک اب ماحول نہیں ہوتا نا, 1980s میں ذوالفقار علی بھٹو کو ٹانگ دیا تھا تو وہ اسی قسم کا تھا کہ کہاں ہیں احتجاج کرنے والے, کہاں ہیں, 2000 پورے پاکستان میں نہیں آئے تھے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ پیپلز پارٹی اس وقت سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی تھی, اور جب پہلا موقع آیا 2 مہینے بھی نہیں ہوئے تھے ان کے زبیر صاحب آپ تو ایک ایکسٹریم کی بات کر رہے ہیں, ذوالفقار بھٹو کو پھانسی دیے جانے کی بات کر رہے ہیں, خدا نخواستہ عمران خان نہیں میں کچھ اور بات کر رہا تھا, پٹیالہ جیل میں قید ہیں, وہاں سے بیانات مسلسل دے رہے ہیں, اللہ نہ کرے. میں کچھ اور کہہ رہا تھا, اگر مجھے کمپلیٹ, میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب تک 17 اگست 1988 تک جب تک ضیاء الحق زندہ تھے تو کچھ بھی نہیں تھا نا, اور ان کی ڈیتھ ہوئی ہے اور نومبر کے مڈل میں بینظیر بھٹو پرائم منسٹر بن چکی تھی. تو وہ کیسے ہوا؟ کیونکہ آپ نے ایک جبر کا ایسا نظام قائم کیا ہوا تھا جس میں ایک محسوس ہی نہیں ہوتا تھا. جیسے آپ نے کہا کراچی میں وہ ایک زمانے میں بڑی پاپولر تھی, اب نہیں ہے. اسی طرح سے اس وقت بھی کہا گیا تھا کہ پیپلز پارٹی اب پاپولر نہیں ہے. بھائی اگر پاپولر PTI نہیں ہے تو پھر قصہ ہی ختم ہو جاتا ہے, پھر تو سب کچھ آزاد عدلیہ ہو جائے, الیکشن کمیشن بھی بالکل ٹھیک ہو جائے, میڈیا پر پیکا لاس بھی ختم کر دیے جائیں, اور یہ جبر کا جو نظام ہے یہ بھی ختم ہو جائے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی نہیں کم ہو رہی. دس از دا بگیسٹ پرابلم. جس دن ان کی پاپولیرٹی کم ہونا شروع ہو جائے گی اس میں آپ دیکھیں گے کہ نرمی بھی آ جائے گی سارے نظام میں. PMLN والے بھی سانس لینا شروع کر دیں گے, پیپلز پارٹی والے بھی بڑے سکون سے بیٹھنا شروع کر دیں گے کہ جی چلیں اس کی پاپولیرٹی کم ہوگی. ان کی پاپولیرٹی نہیں کم ہو رہی, اور جنرل تصور یہی ہے کہ جب تک وہ جیل میں رہیں گے پاپولیرٹی کم نہیں ہوگی. بہت بہت شکریہ محمد زبیر صاحب. سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی مقبولیت کم ہو رہی, اور جنرل تصور یہ ہے کہ جب تک وہ جیل میں ہوں گے ان کی مقبولیت کم نہیں ہو سکتی. یہاں پہ چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے, ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف سے ہی انہی معاملات اور دیگر مدعات کے حوالے سے سوال کرتے ہیں. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. محمد زبیر صاحب, کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ 18ویں ترمیم میں مزید ترمیم کے لیے 27ویں ترمیم کے لیے مشاورت شروع ہو چکی ہے یا ہونے والی ہے, اور 27ویں ترمیم بس لازمن لائی جائے گی. واٹس یور ٹیک آن دس؟ دیکھیں جس طرح سے 26 ترمیم آئی تھی, آپ کو یاد ہوگا فریضہ کے پہلی دفعہ وہ اناؤنس ہوا لاسٹ منٹ پر کہ جی کل 26ویں ترمیم ہے, اور پھر مولانا فضل الرحمان بیچ میں آ گئے تھے, تو اس کی وجہ سے وہ رک گئی تھی. اینڈ آئی تھنک ایون PMLN PBB والے بھی کنسیڈ کریں گے کہ دیٹ وڈ ہیو بین ویری امبیرسنگ اگر وہ بغیر ڈبیٹ کے بغیر بات چیت کے 26ویں ترمیم جو لائی گئی تھی, پھر اس میں کچھ رد و بدل ہوا, ناٹ ٹو دا سیٹسفیکشن آف ایوری ون بٹ اسٹل. تو کہنے کا مطلب یہ کہ 27ویں ترمیم کا ہم سن رہے ہیں, اور ظاہر سی باتیں اس میں کوئی ذرائع سے بات کرتا ہے, کوئی مطلب میرا نہیں خیال ہے کسی کو پتا ہے ایگزیکٹلی کہ اس میں کیا ہوگا. اسی لیے آئی تھنک دا گورنمنٹ ہیز لرن دا لیسن فرام دا پاسٹ اینڈ دے آر کیپنگ دا ہول پروسیس آف مشاورت انڈر ریپس, اور اس کو ابھی اس کو افشا نہیں کر رہے, اور کہہ رہے ہیں کہ جب تک چیزیں حتمی نہ ہو جائیں مشاورت بڑے چپکے کی جائے گی. لیکن وہ چپکے غلط ہے نا. دیکھیں نا کہ یہ اس کا ساری پاکستان کو افیکٹ ہوتا ہے نا. آئین ہے, اس میں آپ ایک ترمیم کر رہے ہیں, اس آئین میں ترمیم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میجر چینجز لے کے آ رہے ہیں, وہ جس کے بھی حوالے سے ہیں, جو بھی اس میں ہیں, ظاہر ہے اس کے اثرات پوری قوم پر ہوتے ہیں, آئندہ آنے والے دنوں میں یا سالوں میں ہوں گے. تو میرا خیال ہے اس کو ڈبیٹ جس طرح ابھی ہم بات کر رہے ہیں, اس قسم کے ہر میڈیم پر ایک ڈبیٹ ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کی رائے پتہ چلے. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ جی ظاہر سی بات ہے حکومت کے پاس میجورٹی ہے اور کمفرٹیبل میجورٹی ہے, وہ پاس کروا سکتے ہیں, بٹ ہمیں پتہ ہے کہ وہ طریقہ جو ہے وہ بعد میں پھر سب کہتے ہیں کہ اس کو آپ نے زبردستی اپنی روٹ میجورٹی کو یوز کرتے ہوئے کیا. کیونکہ اگر آپ اس کو ڈبیٹ ہی نہیں کریں گے, اور ڈبیٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ فورسز جو پارلیمنٹ سے باہر ہیں, چاہے وہ میڈیا میں لوگ ہیں, چاہے وہ سول سوسائٹی میں لوگ ہیں, لائرز کمیونٹی ہیں, کسان ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, وہ پولیٹیکل پارٹی جو ریپرزینٹیڈ نہیں ہے اس وقت پارلیمنٹ میں, سب کا حق بنتا ہے کہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہو کیا رہے. ادروائز تو وہ پھر ایک ڈسکنیکٹ جب ہوتا ہے تو پاس بھی ہو جائے گا تو لوگ اس کو اون نہیں کریں گے.
और पीटीआई का इस पे किरदार क्या होना चाहिए, गिवन दैट के पीटीआई को जिस तरह से 9 मई के मामलात पे सजाएं मिल रही हैं, अपोजिशन लीडर उनकी अब सीट बरकरार नहीं है, तो अगर कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर ही नहीं है, सेनेट में अपोजिशन लीडर नहीं है, तो मुशावरत फिर अपोजिशन से किसके साथ होगी, क्या होना चाहिए, अपोजिशन का किरदार क्या होना चाहिए इसमें? फिर देखिए वो तो बिल्कुल मैं तो इस पार्लियामेंट में पहले भी नहीं बिलीव करता था और अब तो बिल्कुल उसके असर ही खत्म हो गया है। अगर आपको ये रोज पता चले कि 5-6 और डिस्क्वालीफाई करने के लिए सिफारिश जा चुकी है, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पंजाब असेंबली के भी बाय द वे वो भी फारिग हो चुके हैं, उनको भी 10 साल की सजा। तो जब आप कोई ऑपोजिशन बर्दाश्त, मैं रईदा एक इधर यहाँ जरूर जिक्र करना चाहूंगा क्योंकि मैं खुद उसमें मौजूद था उस वक्त, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो अभी हुई थी और थर्सडे को पहला दिन था, तो जिस होटल में बुकिंग की गई थी उसको अलाउ नहीं किया। अब आप मुझे बताएं कि महमूद अचक सईद, मुस्तफा खोकर, लियाकत बलोच, मोहम्मद जुबैर, ये चंद नाम जो मैं कह रहा हूँ उस वक्त वहाँ मौजूद थे, ये कोई हथियार लेके आए हुए थे क्या? ये ऐसे लोग हैं जो कि हंगामा करते हैं, तोड़ करते हैं। राइट जुबैर साहब, सॉरी टू इंटरजेक्ट, आप ये बात बड़ी ज़बरदस्त कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट एंड वैलिड है ये बात, लेकिन प्रोग्राम का टाइम मेरे पास ख़त्म हो चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद जुबैर साहब प्रोग्राम के लिए आज ज्वाइन पे। दैट्स अ रैप, ये था आज का प्रोग्राम। आज से टुमारो इंशाल्लाह 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।